बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सारे भैन भाइयों का की हाल है? तकड़े हो सो, खरीयत नाल हो सो। अल्लाह पाक तुहानू सब नू खुश रखे, आबाद रखे, वसदे रहो। अज सोचोगे कि अज रेहान भाई जिहड़ा सलाम दुआ हाल चाल पुछया है पंजाबी विच, तो मैं सोचा यार ना आगाज़ जिहड़ा ना अज अपनी पंजाबी ज़बान तो करिए। तो सारे भैन भाइयों का की हाल है? तकड़े हो, खरीयत है, फिट फाट हो। तो माशाअल्लाह अज इतवार का दिन है, ठीक है, सानू छुट्टी है। तुसां अपना अपना हाल दसो की करते पे हो। तो फिलहाल असी इधर खड़े हैं, अगे थोड़ी जी ना उर्दू विच व्लॉग बनावांगे, ठीक है। थोड़ा टाइम लगता है यार ना, बंदा उर्दू विच व्लॉग बनाना शुरू कर दे ना तो फिर पंजाबी बड़ी औखी बोली पैंदी। वैसे मेरी ज़बान जी ना पंजाबी है ये, तो अल्लाह पाक खैर करे। तुसां मैं दसना आगाज़ अज कहीं दा लगा, तो अज तुहानू विखाने अपने दफ्तर का ग्राउंड, दसना फिर उर्दू विच इन्हें अग्गां गल्लां बातां, ठीक है ना। टेंशन नहीं लैनी तो जाना नहीं किधरे, वीडियो के नाल ना रहना। तो एक छोटा जिहा काम कर देना, जे नवे हो तो चैनल नू ना रत्ता जिहा बटन बने होएगा दबा दो। एक पंजाबी ज़बान भी ऐसी ना, बंदा बोलता पे हो तो अगले बंदे जिन्हें सुनना उन्हें आखना भाई यार किधरे गुस्सा तो नहीं कर रहा। और नहीं नहीं यार पंजाबी ज़बान बड़ी मिठी है, बोले शोले करो, ठीक है, बोलते रहा करो। तो मैं क्या अज बारा पंजाबी दे विच ही आगाज़ करिए। तुहानू विखाने अपने दफ्तर का ग्राउंड, इत्थे की फल बूटे लगे ने, दरखत लगे ने, वो अज तुहानू विखाना। अगों बाहर निकलना नहीं है। अगर शाम नू बाहर निकले तो इंशाअल्लाह ताला वो भी वीडियो तुहाडे सारे भैन भाइयों के नाल लाजमी शेयर करांगे, ठीक हो गया ना। तो माशाल्लाह प्यारे बहन भाइयों, दिन के हो रहे हैं तकरीबन 2 बजे का टाइम हो रहा है और मैं इधर बाहर ग्राउंड में आया हूँ। मैंने कहा सब बहन भाइयों के साथ इसकी वीडियो शेयर करूँ, ठीक हो गया। कि ये उन्होंने घास वगैरह काटा है, अब ग्राउंड बिल्कुल ना क्लियर हुआ खड़ा है, साफ हुआ खड़ा है हर तरफ से ही, ठीक हो गया। तो जो पत्ते झड़ रहे थे वो अब ख़त्म हो गए हैं मौसम, क्योंकि अब काफ़ी चेंज हो गया। ये सारा जो ये वाला दरख्त था, ये वाला बिल्कुल येलो हो गया था, अब बिल्कुल फिर ग्रीन हो गया है, मतलब ये सरसब्ज हो गया है, ठीक हो गया ना। तो वो दरख्त वो भी थोड़े दिनों तक बिल्कुल सरसब्ज हो जाएगा। बाकी माशाल्लाह ग्राउंड आपके सामने, ये पानी लगा हुआ है, ठीक है। घास को पानी लगता रहे गर्मियों में तो ये बिल्कुल फिट रहती है। तो वो सामने फूल लगे हुए हैं, कुछ इधर उन्होंने फूल लगाए हुए हैं, ठीक है। मैंने पहले वीडियो में भी काफ़ी दिखाए हैं, ठीक है। माहौल मतलब ऑफिस का है जो बहुत अच्छा होता है। तो आज छुट्टी का दिन है, इतवार है। वीडियो पता नहीं आज शाम को आपको मिलती है या कल मिलती है, ये मैं कन्फर्म नहीं कर सकता। आज संडे है। ये वाला पता नहीं कौन सा दरख्त है, ये उधर भी लगा हुआ है। इसकी छाँव जो है ना बहुत ज़्यादा होती है। ये कुछ फूल लगे हुए हैं, तो इन दरख्तों की छाँव जो है ना गर्मियों में बहुत सुकून देती है, ठीक है। ये आम लगा हुआ है, पहले इस पे बहुत ज़्यादा आम लगते थे, अब नहीं लगते हैं, ठीक है। हो सकता है इस साल में आए, लेकिन इसकी छाँव जो है बहुत कमाल की है। बाकी आज मैंने कहा आज अपने बहन भाइयों को ना सारा ग्राउंड दिखाऊं। तो ये कुछ फूल लगे हुए हैं, ये देखें, ये सारे वाइट वाइट हैं और पता नहीं कौन से फूल हैं, ये मुझे नहीं पता कि ये कौन से फूल हैं। ये देखें माशाल्लाह, ठीक है। कोई येलो भी लगे हुए हैं हल्के फुल्के, और कुछ इन्होंने पौधे लगाए हुए हैं इधर, कुछ ये पौधे लगे हुए हैं, कुछ ये लगे हुए हैं, ठीक है। ये इन्होंने गमलों में रखे हुए हैं पौधे, ठीक है। ये भी पता नहीं कुछ आम के लग रहे हैं, कुछ पता नहीं कौन से ये पौधे हैं, ये मुझे कन्फर्म नहीं, लेकिन ऑफिस वालों ने ये इधर अलहदा करके रखे हुए हैं। तो बाकी माशाल्लाह जो ग्राउंड में घूमने का, चाहे अब धूप हो ना, सही गर्मी का मौसम हो, तो बंदा इधर आके चारपाई लगा के बैठ जाए ना तो बड़ा सुकून होता है। हवा वगैरह ठंडी चलती है, मतलब गांव सा माहौल तो नहीं मिलता, लेकिन गांव सा माहौल बन जाता है, ठीक है। तो कोई टॉपिक वगैरह नहीं होता, तो आप बहन भाइयों ने मुझे बताना है। पहले तो मैंने परिंदे उधर रखे हुए थे जिधर मैं रहता था, वो मैंने परिंदे घर भेज दिए थे। आपने वीडियो में अगर देखो शायद आपको पता, आपने मुझे बताना है क्या न्यू परिंदे लाएं। न्यू परिंदे मेरा दिल है कि सेटअप इधर ऑफिस में पीछे बनाएं अपना, तो इंशाल्लाह ताला न्यू परिंदे भी ले कर आएंगे अनकरीब। वो इंशाल्लाह ईद के बाद लेके आएंगे, अभी नहीं, ईद के बाद लेके आएंगे। अभी रोज़ों का महीना है तो इतना बंदा संभाल भी नहीं सकता, टाइम भी बिल्कुल बंदे के पास शार्ट होता है। तो आपने बताना है क्या न्यू परिंदे लाने चाहिए। वैसे यहाँ परिंदे जो फिर रहे हैं ना वो कवे ही फिर रहे हैं, ये चेक करें, यहाँ कवे ही घूम फिर रहे हैं। तो बाकी मैंने आपको आज सारा ग्राउंड घुमाया है इधर, ठीक है। आपने देख के बताना है कि आपको कैसा लगा है। तो आगे आपके साथ वीडियो इंशाल्लाह ताला, अगर बैर से अफ्तारी लेने गया तो शेयर करेंगे।
ورنہ کوئی نہ کوئی آپ کے ساتھ آج ویڈیو آگے شیئر کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے ویڈیو کے ساتھ ساتھ رہنا ہے، جانا کہیں بھی نہیں ہے آپ نے۔ سارے بھن بھائیوں ہوں تو کمنٹاں میں دسنا ہے کہ ساڈے دفتر دا گراؤنڈ تمہیں کنج لگیا ہے، ٹھیک لگیا ہے؟ تو ویسے یہ دسنا کہ میں جیڑی زبان تو آغاز کیتا ہی نا ولاگ دا اج، وہ تو ہی ذرا لاہوری بھی آئی بچ، جیڑی ساڑی جانون زبان ہے نا وہ خوشابی ہے نے، تو خوشابی ہینج بولتے ہیں جی میں ہوں بولدا پیا، ٹھیک ہو گیا نا؟ تو سویرے بھی گراؤنڈ پانی لگا ہوا ہی، حال تک پانی لگا ہوا، میرا خیال ہے حال اتوں تک نہیں پہنچا، اتنے تک نہیں پہنچا پانی، حال پیچھے ہی ود ہوا، ٹھیک ہے؟ تو ٹائم ویکھو، مطلب میں کدھر 12-1 بجے وہ شروع والی ویڈیو بنائی سی، ہوں تو خیر دے نال 4:30-5 دا ٹائم ہونے والا، افطاری دا ٹائم ہونے والا، حالہ پانی ہوری اتنے ہی پھر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی اللہ پاک خیر کرے۔ یہ میرا خیال ہے پانی لگے ہوئے نا، سرکاری پانی جڑا وہ لگے ہوئے نا، تو منن والی گل ہے 15-20 دن لے جائے فین فل ہوندے، فل بھی کتنے ہونا ہے، مساں گھا ہی نترنا ہے۔ یہ ساری زبان ہے پنجابی صحیح، یہ بارے میں تاں دسدا پیا کہ میں اے زبان ہے ساری، ٹھیک؟ اساں ویسے انہوں گھا دیاں، پتہ نہیں تساں کیا دیو کمنٹاں وچ دسائے۔ ویسے پنجابی زبان یار نا اوکھی بڑی ہے، اگے میں تمہیں دسیا با کسے نویں بندے سننا انہوں آکھنا ویاہ دا کہ پیا، ساڈی جانون خوشابی زبان ہی آئی ہے۔ ہن تو بعد پردیس کتے لاہور دا ساڈا 3.5-4 گھنٹے دا راہ ہے، 13-14 سال ہو گئے اتنے گھومدیاں پھردیاں، تے تھوڑی لاہوری بھی بول لینا، ہوں میں ہلکی پھلکی بھی لاہوری بولدا پیا، ٹھیک ہے نا؟ لاہوری انج بولتے ہیں۔ تو باقی ہوں افطاری دا ٹائم ہوندا ہے، تو افطاری لین باہر جانے ہیں، اگر باہر دا ماحول تواڈے بھن بھائیاں دے نال شیئر کر سکے تو انشاءاللہ تعالیٰ لازمی کریں گے، تساں ویڈیو دے نال نہ رہنا، جانا نہیں کدھر بھی۔ سارے بھن بھائیوں نا افطاری دا ہوں ٹائم ہو چلے، تقریباً ہوں 10-15 منٹاں تک نکلدے ہیں، ساڈا موٹر سائیکل وہ پیچھے کھڑا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو تہاڈے نال نا میں ایک ضروری گل کرنی کہ یار نا بڑے بڑے چینل بنائے، ایک چینل میرا چلدا بھی پیا ہور بھی ریحان راجہ آفیشیل دے نام تو ہے گا، ٹھیک ہے؟ پہلے میں ایک چینل بنائی رکھا، وہ میں ڈیلیٹ کر دیتا، اس تو پہلے بھی ایک میں چینل بنائی رکھا، وہ بھی ڈیلیٹ کر دیتا۔ ریحان خوشابی ولاگ دے اتنے میں اتنی محنت کردا پیا کہ کم و بیش 260 تو اتنے ہی ویڈیو ہو گئی ہے، وائرل نہیں آج تک کوئی ویڈیو ہوئی، ٹھیک ہے نا؟ سبسکرائبر پورے ہوندے پین، کوشش کرتے پیا، لگے رہاں گے انشاءاللہ تعالیٰ، پیچھے نہیں ہٹتے، تے تواڈے بھن بھراواں دی سپورٹ دے نال انشاءاللہ تعالیٰ ون کے سبسکرائبر بھی جلدی کمپلیٹ کریں گے۔ میں تو یہ گل چھوٹی جی دسنی آئی، تے اج دا جڑا ولاگ بھی ہے پنجابی وچ نے، پھر برداشت کرنا، اللہ پاک خیر رکھے۔ اسی چلدے ہاں افطاری لین، تے باقی تواڈیاں نال گلاں باتاں آ کے کردے ہیں، جانا نہیں حالا کدھر، ٹھیک ہے؟ بھاج نہ گیا کرو۔ تو پیارے بہن بھائیوں، ہم کرنے گئے ہوئے تھے افطاری، سجاد بھائی اور میں، ٹھیک ہے؟ اللہ کے کرم سے ہم نے افطاری کر لی ہے، تو آپ بھی جب ولاگ یہ دیکھ رہے ہوں گے تو آپ بھی افطاری کر کے بیٹھے ہوں گے، تو سب بہن بھائیوں کا بہت زیادہ شکریہ، اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ تو ابھی نماز کا ٹائم ہو گیا، نماز پڑھتے ہیں جا کے، تو ہم کہتے ہیں آپ کو اللہ حافظ، آپ بھی بہت بہت دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ٹھیک ہو گیا نا؟ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔